बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इमरान खान की सियासत का खात्मा हो रहा है और जनरल फैज हमीद साहब जो कि कोर कमांडर पेशावर तैनात हुए थे, पूरे खैबर पख्तूनख्वा में उनकी चलती है, अब वो भी उसको नहीं बचा पाए हैं। क्या हुआ है खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में, आपके सामने तफसील रखते हैं। और शिबली फराज ने क्या ड्रामा करने की कोशिश की उन पर हमले के हवाले से, उसकी भी कहानी आप दोस्तों को बताएंगे। और अगले 48 घंटे में कुछ बड़ा होने वाला है। क्या होने वाला है वो भी आपको बताएंगे। एक फैसला हुआ बल्दियाती इंतखाबात में केपीके के, जहां पे तहरीक इंसाफ बिल्कुल खात्मा हो गया, तहरीक इंसाफ का जनाजा निकल गया है सियासी तौर पे। और 48 घंटों के बाद एक और बड़ा फैसला होने वाला है। वो क्या होगा वो भी आपको बताएंगे। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आप दोस्तों के पास मालूमात आती रहे। दोस्तों, जो केपीके के खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात थे, पीटीआई को उससे बड़ी उम्मीद थी, इमरान खान को उससे बड़ी उम्मीद थी। और इमरान खान ये दावा करते थे, ये प्रोपेगेंडा करते थे कि देखो केपीके में पिछले 8 साल से हमारी हुकूमत है और लोग वहां बहुत खुश हैं, पुलिस का निजाम हमने बेहतर बना दिया है, सेहत कार्ड लोगों को हम दे रहे हैं। और जो इंतखाबात होंगे उसमें तहरीक इंसाफ को ही लोग वोट डालेंगे। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि 17 अजला में बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं पहले मरहले में। अगला मरहला जनवरी में होना है, लेकिन पहले मरहले में ही तहरीक इंसाफ का खात्मा होते हुए, तहरीक इंसाफ का सियासी जनाजा उठते हुए नजर आ रहा है। वजीर आजम इमरान खान को बड़ी उम्मीदें थी, इसीलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें रोका था कि आप वहां पे ना जाएं, आप वजीर आजम है, सेहत कार्ड के लिए वहां ना जाएं। लेकिन वजीर आजम ने, जो कि अपने आप को कहते हैं कि वो कानून की अमलदारी पर अमल करते हैं, उन्होंने उसको हवा में उड़ाया। वहां वो गए, बकायदा उन्होंने सेहत कार्ड जारी किया। फिर उनके चहीते अली अमीन गंडापुर बकायदा अवाम को धमकियां देते रहे, वहां पर घूमते रहे, दंदनाते रहे। 50,000 रुपए का इलेक्शन कमीशन ने उन पर जुर्माना किया, लेकिन उसके बाद भी कुछ ना हुआ, कोई अमलदारी ना हुई कानून की। लेकिन पूरे इंतखाबात में, जो ये बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं, सुबह से लेके रात तक, शाम तक, जो गुंडागर्दी, जो दहशतगर्दी तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने वहां पे बर्पा की और अवाम से वोट लेने के लिए बकायदा उनकी जानें ले ली तहरीक इंसाफ की, वहां की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी, पुलिस जो है वो उसको कंट्रोल करने में नाकाम थी, जो कि वजीर आजम इमरान खान कहते थे कि बड़ी मिसाली पुलिस है। तो अब वहां के जो नताइज सामने आए हैं उसमें तहरीक इंसाफ का 17 अजला में बोरिया बिस्तर गोल हो गया है। तहरीक जो 17 अजला है उसकी जो 19 तहसीलें हैं, वहां पे आप तसव्वुर नहीं करेंगे, जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान साहब वहां पे लीड कर रहे हैं। और सिर्फ तहरीक इंसाफ को 15 तहसीलों में कामयाबी मिल रही है। तहरीक इंसाफ का सफाया हो गया है, यूं कहिए तो ये बिल्कुल ठीक होगा। तमाम लोगों की नजरें थी पेशावर पर, इसीलिए अली अमीन गंडापुर वहां जाते थे। बकायदा वो तो इतनी धमकी लगाते थे कि अगर हमें मुंतखब ना किया, अगर हमें वोट ना दिया अवाम ने, तो जो फंड्स होंगे वो जारी नहीं किए जाएंगे। और अब पेशावर का जो मेयर है उसका इंतखाब बड़ा कांटेदार था। तमाम सियासी जमातों की कोशिश थी कि वो पेशावर के मेयर के तौर पे अपने उम्मीदवार को वहां पे जितवाएं। और अब जो तहरीक इंसाफ है उसको शिकस्ते फाश हुई है। पेशावर के जो मेयर का इंतखाब है, अब तक के नताइज के जो सामने आए हैं, वहां पर भी जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान, मौलाना फजलुर रहमान की जमात लीड कर रही है। उसके जो उम्मीदवार हैं तकरीबन 32,000 वोट उन्हें मिले हैं। और तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं रिजवान बंगश, जो कि अपना कारोबार दुबई में करते हैं, दुबई में रहते हैं, 365 दिन में से 265 दिन वो दुबई में होते हैं। अब इलेक्शन लड़ने के लिए वो कराची पेशावर आए, पाकिस्तान आए, वहां पे उन्होंने इंतखाब लड़ा। लेकिन हुआ क्या? बुरी तरह तकरीबन 26,000 वोट उन्हें मिला है। और जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के जो उम्मीदवार हैं उसे तकरीबन 32,000 वोट मिला है। तो तहरीक इंसाफ को यहां पर भी अवाम ने शिकस्ते फाश दी है। और वो जो बैड गवर्नेंस, अवाम की बदहाली, अवाम का साथ जो कुछ मामला किया गया है, वो अब जो एस्टैब्लिशमेंट है उसको कंट्रोल करने में भी नाकाम है। और यह कहा जा रहा था कि शायद अब जनरल फैज हमीद साहब वहां पे पेशावर में हैं तो कोई तहरीक इंसाफ की उम्मीद बढ़ाए, कोई उम्मीद जो है वो जाग जाए। लेकिन अब वो भी कुछ करने से कासिर हैं, वो भी कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अवाम पर इतनी जो है वो कठिन और कितनी मुश्किलात इस हुकूमत ने, इमरान खान ने डा दी हैं। साथ साथ दिलचस्प बात यह है कि जो शिबली फराज साहब हैं
وہ گئے ہوئے تھے اپنے حلقے میں, وہاں پر وہ ووٹ ڈالنے گئے ہوئے تھے, وہ وہاں سے واپس آ رہے تھے تو ہوا یوں کہ ان کی گاڑی پر حملہ ہو گیا. فواد چودھری صاحب اور شبلی فراز نے میڈیا کو بتایا کہ ان کی گاڑی پر ان کے مخالفین نے حملہ کیا ہے. شروع میں یہ پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی گئی کیونکہ شبلی فراز صاحب کو نظر آ رہا تھا کہ کے پی کے میں عوام نے انہیں مسترد کر دیا ہے, عوام نے کہہ لیجئے کہ ان کو جو سیاسی طور پہ ان کو دفن کر لیا ہے, اور آنے والے کئی دہائیوں تک جو ہے وہ شاید تحریک انصاف دوبارہ خیبر پختونخوا میں سر نہ اٹھا سکے جب تک کوئی سلیکٹر آ کے اسے زندہ کرنے کی کوشش نہ کرے. تو اب ہوا یہ کہ جو شبلی فراز صاحب تھے انہوں نے ہمدردی سمیٹنے کی کوشش کی, انہوں نے کہا کہ جی ہم پہ حملہ ہو گیا ہے, ہمارا ڈرائیور جو ہے اس پہ فائرنگ ہو گئی ہے. لیکن کے پی کے کی پولیس نے بتایا, وہی پولیس جو کہ عمران خان کہتے ہیں بڑی زبردست پولیس ہے, کہ کوئی حملہ نہیں ہوا, کوئی جو ہے وہ فائرنگ نہیں ہوئی, صرف پتھراؤ ہو رہا تھا احتجاج کے طور پہ. جب عوام کے ساتھ آپ یہ حال کریں گے پچھلے 3.5 سال میں تو عوام پتھراؤ ہی کر سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں. تو کہا یہ گیا پولیس کی جانب سے کہ جو فاٹا انضمام کے حوالے سے جو معاملہ, جو مخالفین ہیں جو اس پہ احتجاج کر رہے تھے عوام, انہوں نے پتھراؤ کیا تھا شبلی فراز صاحب کی گاڑی پہ, لیکن اس کو رنگ اس طرح دیا گیا کہ بہت بڑا حملہ ہو گیا ہے. اور کوشش یہ تھی کہ یہ سارا جو پورے دن کی بدامنی تھی اس کا ذمہ دار اپوزیشن کو ٹھہرا دیا جائے, دانلی کا ذمہ دار جو ہے وہ اپوزیشن کو ٹھہرا دیا جائے. حالانکہ الیکشن ہونے سے پہلے تحریک انصاف کے لوگ جس طرح دھاندلی کر رہے تھے, جس طرح دھمکیاں دے رہے تھے, وہ سب نے دیکھا ہے. وہ پچھلی ویڈیو میں آپ دوستوں کو ویڈیو بھی دکھا چکا ہوں اور بتا بھی چکا ہوں. لیکن اگلے 48 گھنٹے, یہ تو معاملہ ہے کے پی کے جو خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات ہوئے ہیں, لیکن اگلے 48 گھنٹوں میں ایک بڑا اہم معاملہ ہونے یہ جا رہا ہے کہ کے پی کے الیکشن ہوئے, اس کے اگلے دن آج جو ہے وہ جو ترین صاحب ہیں, شوکت ترین صاحب, اسے یہ حکومت جس نے عوام کا بیڑا غرق کر دیا ہے اسے یہ سینیٹر بنا رہی ہے. باقاعدہ کے پی کے میں انتخاب ہو رہا ہے ان کے سینیٹر کے لیے, وہاں پر وہ اسے منتخب کریں گے. اور اگلے 2 دنوں میں یہ خبر ہے کہ منی بجٹ آنے والا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ عوام نے مسترد کیا کے پی کے بلدیاتی انتخابات میں اس حکومت کو, تحریک انصاف کو. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے 48 گھنٹے میں جو اس عوام نے منتخب لوگ بھیجے ہیں ایوان میں, نیشنل اسمبلی میں, سینٹ میں, وہ یہ جو منی بجٹ ہے اس کو پاس کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. کیونکہ بظاہر اب یہ لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے. تو اپوزیشن جو یہ دعوے کر رہی تھی کہ بہت سارے تحریک انصاف کے لوگ ان کے ساتھ ہیں, ان سے رابطے کر رہے ہیں, باقاعدہ خواجہ آصف صاحب یہ ٹی وی پر آ کر کہہ چکے تھے. تو اب امتحان ہے اپوزیشن کا کہ وہ اگلے 48 گھنٹے میں یہ جو منی بجٹ پیش ہوگا اس کو ناکام بنانے میں اپنا کیا کردار ادا کرتے ہیں, اور جو تحریک انصاف کے ناراض ارکان ہیں وہ اس منی بجٹ کو ووٹ دیتے ہیں. کیونکہ اس منی بجٹ کے بعد عوام کے جو جینا دوبر ہوا ہے, جینا حرام ہوا ہے, سمجھیے آپ کو جو دفن ہونے کے لیے قبر ہے وہ بھی جو ہے وہ حاصل کرنے کے لیے آپ کو لگے گا کہ جی اب مرنا جو ہے وہ نہیں ہے زندگی میں. یہ معاملات اس حکومت نے کر دیے ہیں کہ اتنی مشکلات اس حکومت نے ڈال دی ہیں, اور مزید ٹیکسز جو ہے وہ اگلے 48 گھنٹے میں اس منی بجٹ کے ذریعے لگنے والے ہیں. اور اگر یہ منی بجٹ ناکام ہو جاتا ہے, اس کو مسترد کر دیا جاتا ہے اور ارکان اس کی مخالفت کرتے ہیں تو اس کو اکثریت نہیں ملتی, تو عمران خان صاحب پہ عدم اعتماد کا اظہار ہوگا. اور وزیر اعظم عمران خان جس طرح انہوں نے پہلے اعتماد کا ووٹ لینے کی کوشش کی تھی, ایک بار پھر اب اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے, اب ان کے ساتھ ان کا جو سلیکٹرز ہیں ان کے ساتھ نہیں ہوں گے. تو پھر دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان کا کیا ہوتا ہے, اور ارکان اس بم کو منی بجٹ کی صورت میں جو آنے والا ہے اس کو ووٹ دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں. اس حوالے سے آپ دوستوں کی کیا رائے ہے نیچے کامنٹ کیجئے. جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کا بٹن لازمی کلک کیجئے تاکہ آپ دوستوں کے پاس معلومات آتی رہے, آپ دوست باخبر رہیں. مجھے اجازت دیجئے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.